أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الکہف جس کے 3 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں، اب ہم سورۃ الکہف کا رکوع نمبر 4 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سورۃ الکہف کا رکوع نمبر 4 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَا تَقُولَنَّ وَلَا تَقُولَنَّ لام نون زبر لن، نون زبر نہ، لن غنہ کر کے پڑھا جائے گا۔ وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ، لِشَيْءٍ یہاں پہ دیکھیں اس لفظ کو یوں پڑھا جاتا ہے، لام زیر لی، شین یا زبر شئی۔ یہاں پہ آپ کرسر کا نشان دیکھ رہے ہیں، یہ لفظ کو یہاں پہ لکھا گیا ہے لِشَيْءٍ، لِشَيْءٍ انی
फ़ाइलुन ज़ालिका, फ़ाइलुन ज़ालिका, गुन्ना करेंगे यहाँ पर फ़ाइलुन ज़ालिका गदा, इल्ला अन यशा अल्लाह, इल्ला अन यशा अल्लाह, वज़्कुर रब्बका, वज़्कुर रब्बका, काफ को रा मुशद्दद के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, रा साकिन को छोड़ दिया जाएगा। वज़्कुर रब्बका इज़ा नसीता, इज़ा नसीता, वक़ुल असा, वक़ुल असा अन यहदियनी, हमजा नून या जबर ऐ, या हा जबर यह, ऐ यहदियनी, ऐ यहदियनी, रब्बी लिअक़रबा, लिअक़रबा मिन हाज़ा रशदा, मिन हाज़ा रशदा, वलबिसू फी कहफिहिम, वलबिसू फी कहफिहिम सलासा, सलासा मिअतिन सिनीना, मिअतिन सिनीना, यहाँ पर भी गुन्ना होगा, मिअतिन सनीना, सॉरी सिनीना, मिअतिन सिनीना, सिनीना, वज़ादा, वज़दादू, इसको वज़दादू पढ़ा जाएगा, वाव जा जबर वज़, दाल अलिफ जबर दा, वज़दादू तिस्आ, वज़दादू तिस्आ, कुलिल्लाहु, कुलिल्लाहु अअलमु, अअलमु बिमा लबिसू, बिमा लबिसू लहू, लहू गैबुस समावाति, गैबुस समावाति वल अर्द, ये वल अर्दी है, वक्फ की हालत में वल अर्द पढ़ा जाएगा। अबसिर बिही, अबसिर बिही व अस्मिअ,
व अस्मिअ मा लहुम मिन दूनिही मा लहुम मिन दूनिही मिन दूनिही मिन वलिय्यिन मीम नून वाव ज़ेर मिन वलिय्यिन वला युश्रिकु वला युश्रिकु फी हुक्मिही अहदा फी हुक्मिही अहदा अहदा वत्लु मा ऊहिया वत्लु मा ऊहिया इलैका मिन किताबि रब्बिका वत्लु मा ऊहिया इलैका मिन किताबि रब्बिका मिन किताबि रब्बिका। वक्फ की हालत में रब्बिक पढ़ा जाएगा। ला मुबद्दिला ला मुबद्दिला मीम पेशमू बा दाल जबर बद दाल जिर्दी ला मुबद्दी लाम जबर ला मुबद्दिला ला मुबद्दिला लिकलिमातिही ला मुबद्दिला लिकलिमातिही वलन तजिदा वलन तजिदा वलन तजिदा मिन दूनिही मिन दूनिही मुल्तहदा मुल्तहदा वस्बिर नफ्सका वस्बिर नफ्सका मअल्लज़ीना मअल्ला आइन को लाम के साथ मिलाएंगे मअल्लज़ीना यदऊना यदऊना रब्बहुम बिलगदाती रब्बहुम यहाँ पर इख्फाए शफवी है। मीम साकिन के बाद हरफ बा आ रहा है, गुन्ना करेंगे। रब्बहुम बिलगदाती बिल बा लाम ज़ेर बिल गैन जबर गौ ता दाल खड़ी जबर दा बिल गदा ताज़ेती बिल गदाती रब्बहुम बिल गदाती रब्बहुम बिल गदाती वल अशिय्यि वल
वाव लाम जबर वल, वल अशी, शीन याजिर शी, याजिर ये, अशी युरीदूना वजहहू, युरीदूना वजहहू, वला ताउद, वला तादु, ताउद नहीं पढ़ेंगे इसको, तादु, वला तादु ऐनाका, वला तादु ऐनाका अनहुम, अनहुम तुरीदु, तुरीदु, तुरीदु जीनतल, तुरीदु जीनतल हयातिद दुनिया, तुरीदु जीनतल हयातिद दुनिया, वला तुतिअ, वला तुतिअ मन अगफलना, मन अगफलना कल्बहू, मन अगफलना कल्बहू अन जिक्रिना, अन जिक्रिना वत्तबअ, वत्तबअ हवाहु, वत्तबअ हवाहु, वत्तबअ हवाहु वकान अमरुहु, वकान अमरुहु फुरुता, फुरुता वकुलिल हक़, लाम लाम जे लिल, हा क़ाफ ज़बर हक़, क़ाफ पेश कु, वकुलिल हक़ मिर रब्बिकुम, मीम नून राज़िर मिर, रा बा ज़बर रब, मिर रब बाज़िर बी, मिर रब्बिकुम, मिर रब्बिकुम फमन शाअ, फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयुमिन, या हमजा पेश यु, मीम नून वाव ज़ेर म्यू, युमिन वमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर, फलयकफुर इन्ना अअतदना, इन्ना अअतदना लिज़्ज़ालिमीन नारन अहात बिहिम, नारन अहात बिहिम
أحاط بهم سرادقها سرادقها وإن يستغيثوا وإن يستغيثوا واو زبر وا हमजा नून या जेर ई या सीन जबर यस व यस्तगीसु युगासु युगासु बिमा कल मुहली बिमा कल मुहली यशफिल वजूह यशफिल वजूह बिस्सशराब बिस्सशराब वसाअत मुर्तफक़ा वसाअत मुर्तफक़ा इन्नल्लज़ीना आमनू इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति इन्ना ला नुदीउ नुदीउ अजरा मन अहसन अमला अजरा मन अहसन अमला उलाइका लहुम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु मिन तहतिहिमुल अनहारु युहल्लौना फीहा मिन असाविरा मिन ज़हबिन वयल्बसूना मिन ज़हबिन वयल्बसूना सियाबन खुदरम मिन सियाबन खुदरम मिन सुंदुसिन मिन सुंदुसिन व इस्तबरक़ी
व इस्तबरकिन मुत्तकीन व इस्तबरकिन मुत्तकीन व इस्तबरकिन मुत्तकीन मुत्तकीन फीहा अलल अराइकी। वक्फ की हालत में अलल अराइक पढ़ा जाएगा। निअमस सवाब निअमस सवाब व हसुनत मुर्तफक़ा व हसुनत मुर्तफक़ा। सामईन मोहतरम, सूरतुल कहफ का रुकू नंबर 4 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون